अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल ट्रेंड्स बाय तारे। फ्रेंड्स, दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मार्च के महीने से लगाए जाने वाले लॉकडाउन ने समाजी ज़िंदगी को महदूद कर दिया था। कई माह पर मुहित इस लॉकडाउन की वजह से जहां मुल्की मईशत को नुकसान पहुंचा, वहीं सैकड़ों लोग बेरोजगार भी हुए। लेकिन हर चीज़ का चूँकि फ़ायदा और नुकसान दोनों ही होता है, लिहाजा लॉकडाउन होने की वजह से लोगों को कई ऐसी नेमतों और फ़वाइद का हुसूल मुमकिन हुआ जो आम हालात में मुश्किल था। आज की इस वीडियो में हम चंद उन नेमतों का जिक्र करेंगे जो लॉकडाउन के दौरान पाकिस्तानियों को मैसर आई। आला क्वालिटी का फल। दोस्तों, जिन दिनों लॉकडाउन हुआ उन दिनों आम की फसल आखिरी मराहिल में थी और कहीं कहीं तो इसकी पैकिंग का अमल भी शुरू हो चुका था। चूँकि कोरोना वायरस की वजह से पाकिस्तान में काश्त किए जाने वाले आला क्वालिटी के आम, सेब, केले और दीगर फल दूसरे ममालिक में एक्सपोर्ट नहीं किए जा सके, इसीलिए इस साल पाकिस्तानी अवाम को लॉकडाउन के दौरान बेहतरीन क्वालिटी के वो फल भी खाने को मिले जिन्हें हर साल दूसरे ममालिक में भेज दिया जाता था। यही वजह है कि पाकिस्तानी अवाम को बेहतरीन क्वालिटी के फल निस्बतन कम कीमत में मिलते दिखाई दिए। मुल्क में आमों की चंद आला इकसाम चौसा, दुसहरी, लंगड़ा और सिंधड़ी लोगों को बाआसानी दस्तयाब रहे। इसी तरह बेहतरीन क्वालिटी का गोल्डन सेब भी हर शख्स की दस्तरस में रहा और अवाम ने आला क्वालिटी के फलों का वो जायका भी चखा जो इससे पहले उन्हें मुयस्सर ना थे। आलूदगी से पाक हवा। फ्रेंड्स, पाकिस्तान के कई बड़े शहरों जैसे कराची, इस्लामाबाद, लाहौर और पेशावर की फ़िज़ा आबादी ज़्यादा होने की वजह से हमेशा ही आलूदा रही है। ख़ास तौर पर लाहौर में स्मोक का मसला तो हर साल ही देखने में आता है, जिसकी वजह से मीनार पाकिस्तान जैसा अहम विरसा भी बमुश्किल दिखाई देता है। ताहम गुज़िश्ता कई माह से जारी लॉकडाउन की वजह से सड़कों पर धुआं छोड़ती गाड़ियों की तादाद कम हुई, फैक्ट्रियां बंद होने की वजह से फ़िज़ा आलूदा होने का अमल कम हुआ और ओज़ोन की तह में पड़ जाने वाला शिगाफ भी आहिस्ता आहिस्ता भरने लगा। आलूदगी में कमी की वजह से लोगों को साफ फ़िज़ा में सांस लेने का मौका मिला और आसमान का वो खूबसूरत नीला रंग देखने को मिला जो इससे पहले उन्होंने कभी ना देखा था, और इन सब चीज़ों ने लोगों के मूड और सेहत पर खुशगवार असरात मुरतब किए। ख़ानदान को वक्त देने का मौका मिला। दोस्तों, ऐसे मर्द व ख़वातीन जो दिन रात अपनी जॉब में मसरूफ़ रहते थे और जिन्हें अपने ख़ानदान को फैमिली टाइम देने का मौका मैसर नहीं आता था, ऐसे लोग लॉकडाउन के दौरान कई माह तक घरों में ही रहे और घरों से ही ऑफिस का काम करते दिखाई दिए। सालों से मसरूफ़ जिन लोगों को अपने घर के अफराद और बच्चों के लिए वक्त नहीं मिलता था, ये मौका उन्हें लॉकडाउन की वजह से मैसर आ गया। यूं घर के बच्चों को उनकी माँ और बाप दोनों ने खूब वक्त दिया। इस दौरान लोगों ने अपने घरों में ही बच्चों के साथ तफरीही सरगर्मियाँ जारी रखीं, टिकटॉक वीडियोस बनाई और घर में ही वर्जिश और इंडोर गेम्स खेलने का सिलसिला शुरू हुआ और अहले खाना ने एक दूसरे के साथ खूब एंजॉय किया। सादगी से शादी और पैसों की बचत। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ आमतौर पर शादी के लिए लाखों रुपए के बैंक्वेट और हॉल्स बुक करवाए जाते हैं। दूसरी तरफ दुल्हा और दुल्हन के कपड़ों, मेकअप, खाने और प्रोफेशनल फोटोग्राफी पर भी लाखों रुपए खर्च किए जाते हैं। लॉकडाउन के पाबंदियों की वजह से लोगों ने अपने घरों में ही चंद अफराद की मौजूदगी में अपनी बहनों और बेटियों को रुखसत किया। यूं वालदैन के लाखों रुपए फजूल खर्ची से बच गए। इस लॉकडाउन ने उन वालदैन का बड़ी खूबसूरती से भरम रख लिया जो बेटियों की शादी कर्ज लेकर किया करते थे। लॉकडाउन के दौरान सादगी से शादी करने की वजह से उन्हें किसी से कर्जा भी नहीं लेना पड़ा और एक अहम फ़र्ज़ भी एहसन तरीके से अंजाम पा गया, और ये सब सिर्फ़ और सिर्फ लॉकडाउन की वजह से ही मुमकिन हुआ। लोगों को अपने लिए वक्त मिला। दोस्तों, ज़िंदगी इतनी तेज़ हो गई है कि इंसान को अपनी ज़ात के लिए भी वक्त नहीं मिलता। ताहम लॉकडाउन के दौरान जब लोग कई माह घरों में रहे तो उन्हें सुकून का सांस लेने का मौका मिला।
اپنی مرضی سے سونا، اپنی مرضی سے اٹھنا اور کھانا پینا، ان تمام کاموں کا موقع میسر آیا۔ لوگوں کو اپنی ذات، اپنی پسند ناپسند کو سوچنے کا موقع ملا، جس نے ان کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتوں کو ابھارا۔ اپنی ذات سے آگاہی کے دوران ہی لوگوں کو اندازہ ہوا کہ ان میں کون سے ہنر اور صلاحیتیں موجود ہیں جو ان کے شوق کی آئینہ دار ہیں۔ کسی کو پتہ چلا کہ اس کی پینٹنگ بہت اچھی ہے، تو کسی کو اچھا کوک بننے اور نت نئے پکوان کی ریسیپیز آزمانے کا موقع ملا۔ اس لاک ڈاؤن نے لوگوں کو ان کے اندر چھپے ہوئے ٹیلنٹ کو آزمانے کا بھرپور موقع دیا۔ کم وسائل میں بہتر گزارا سیکھا۔ فرینڈز، کورونا کیسز کے بڑھتے ہی جہاں لوگوں کے خوف و ہراس میں اضافہ ہوا، وہیں مارکیٹ سے ضروریات زندگی کی اشیاء بھی تیزی سے غائب ہونا شروع ہو گئیں۔ ایسے وقت میں حاصل اشیاء کا احتیاط سے استعمال اور کم پر بھی شکر، یہ سب لاک ڈاؤن کا مرہون منت ہی ہے، جس نے لوگوں کو یہ احساس ضرور دلا دیا کہ کم وسائل میں بھی صبر اور شکر کے ساتھ بہتر گزارا کیا جا سکتا ہے۔ اساتذہ کی صلاحیتوں میں اضافہ۔ دوستو، پاکستانی اساتذہ کی صلاحیتوں میں کوئی کمی نہیں، لیکن سالوں سے نافذ فرسودہ تعلیمی نظام نے اساتذہ کی صلاحیتوں کو زنگ لگا دیا تھا۔ لاک ڈاؤن کے دوران جب پوری دنیا آن لائن کلاسز کی طرف بڑھی تو پاکستانی اساتذہ کو بھی اپنا ٹیچنگ اسٹائل تبدیل کرنا پڑا۔ نئی دنیا اور نئی ٹیکنالوجی کے تقاضوں کو سیکھنا پڑا، جو پاکستانی تعلیمی نظام کے لیے یقیناً ایک اچھی اور مثبت تبدیلی ثابت ہوگا۔ آن لائن ورکنگ میں اضافہ۔ تیزی سے ترقی کرتی ہوئی بھاگتی دوڑتی دنیا مکمل طور پر آن لائن اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں تبدیل ہوتی جا رہی ہے، لیکن پاکستان چونکہ تیسری دنیا کا کم وسائل رکھنے والا ملک ہے، لہٰذا یہاں یہ رجحان فروغ نہیں پا سکا۔ لاک ڈاؤن کے دنوں میں جب ہر طرف پابندی کی وجہ سے آزادانہ نقل و حرکت ختم ہو چکی تھی، تو لوگ آن لائن خرید و فروخت کی طرف مائل ہوئے اور اس میں برق رفتاری سے اضافہ دیکھنے میں آیا۔ جہاں لوگوں نے اپنی پروڈکٹس کی آن لائن سیل شروع کی، وہیں لوگوں میں آن لائن خریداری کا رجحان بھی بڑھا اور بہت سے لوگوں نے اس ہی لاک ڈاؤن کے دوران اپنا کاروبار بہترین انداز میں آگے بڑھا کر خوب کمایا۔ فری لانسنگ نے سر اٹھایا۔ فرینڈز، پاکستانی نوجوان اسکول اور کالج بند ہونے کے بعد جب گھروں میں قید ہوئے تو انہوں نے اپنے وقت کو ضائع کرنے کے بجائے اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا۔ نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد نے نہ صرف آن لائن کورسز کیے بلکہ فری لانسنگ کے ذریعے گھر بیٹھے ہی پیسوں کے ساتھ ساتھ وہ ہنر بھی حاصل کر لیا جو انشاءاللہ مستقبل میں انہیں خوب فائدہ پہنچائے گا۔ اور سب سے آخر میں دوستو، اپنے بہت سے پیاروں کو اپنے سامنے لمحوں میں جاتے دیکھنا اور خود کو بے بس پانا، ان تمام احساسات نے اللہ رب العزت کی بڑائی اور دنیا کی بے ثباتی کو پوری طرح آشکار کر کے یہ ثابت کر دیا کہ انسان لاکھ دنیا داری میں پڑے، کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ رب العزت کے سامنے دنیا کی ہر طاقت، ہر بڑائی، ہر ٹیکنالوجی ناکام ہے۔ صرف منشاء خداوندی ہے جس کا مقابلہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی۔